لون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. مقامهم فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر. ويا من تحب غياب الوفاء. रहमतुल्लाह। नाज़रीन, मौलाना फ़िदा साहब हमारे साथ है, जो यहाँ पे यूनिवर्सिटी में इमाम भी है और जामिया दारुल कराची की फाजिल है। और ये जो चतराल की एक शाही क़ला है, और तकरीबन इसकी तारीख़ के बारे में मौलाना साहब बताएंगे कि ये हुकूमत कब आई, ये क़ला कब बना, कितना अरसा हुआ, क्या चीज़ है। ज़रा मौलाना फ़िदा साहब बताइए। हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना सलीम साहब बहुत शुक्रिया। जो मालूमात हमने यहाँ के हमारे साथी से ली है, उसके मुताबिक ये कटूर ख़ानदान जो मेहतर चतराल के नाम से भी मशहूर है, 1585 को ये यहाँ इनकी हुकूमत कायम हुई है। 1585 से लेकर सन 1969 तक, यानी गोया के सन 1969 में ये पाकिस्तान के साथ इल्हाक हुआ। और ये जो जिस किले में हम खड़े हैं, ये इनका कहना ये कि 1774 में ये किला बना। ये कौन सी फैमिली का? ये मेहतर चतराल कटूर खानदान। कटूर ख़ानदान ये क़ला 1774 में ये बना। 1774 में ये क़ला बना है। और जहाँ हम खड़े हैं ये अदालती जगह है। मेहतर चतराल सामने बैठते थे और यहाँ दरबार भी लगता था और अदालत भी यहीं लगती थी। फैसला जात मेहतर चतराल सामने बैठ के करते थे। ये जो सामने चिनार का जो दरख्त है, ये इनका कहना है हमारे साथी का 600 साल पुराना ये दरख्त है। और इसी तरह यहाँ हमारे आगे ये जो दरख्त है, जी। और इसका ये कहना है कि रीठे का दरख्त है ये रीठा, और ये 270 साल पुराना है। अच्छा, बाकी मौलाना किसी ने बताया कि इसकी दीवारी तकरीबन 8 फुट से ज्यादा चौड़ाई। हाँ, 8 फुट से ज्यादा। इनका कहना है 20 फुट तकरीबन 20 फुट जो आपने तस्वीर ली है। अच्छा, एक बात इन्होंने ये बताई, इतना कदीम क़ला 1774 का बना, और इसमें कोई सीमेंट क़ला में इस्तेमाल नहीं हुआ, बल्कि इसमें अंडा और उसमें जो है ना बकरे के बाल ये इस्तेमाल हुए। हाँ, ये गारे में डाल के उसको मजबूत बनाया गया। जी। तो इस क़ला को आपको मजीद सैर कराते हैं, इंशाअल्लाह दिखाते हैं। यहाँ नीचे कुछ जगह है, उसके बारे में बताया गया। हाँ, जेल खानाजात थे, और वहाँ से दरिया तक रास्ता जाता है। वहाँ से पानी लाने का भी इंतजाम किया जाता था। अभी ये बंद कर दिया गया। अब इनको कह रहे हैं कि ये भर के, यानी पत्ते वगैरह मट्टी डाल के उसको भर दिया गया। ये सामने जगह जहाँ हमारे जो साथी खड़े हैं। हाँ, ये रास्ता दरिया तक जाने के लिए भी था। जी। और ये सामने इतने खूबसूरत पहाड़।
ناظرین، چترال کا شاہی قلعہ 1774 میں بنا، اس میں صرف ایک درخت 600 سال پرانا ہے، اور اس چترال ریاست کا بانی امان الملک ہے۔ یہ جو قلعہ اور یہ بادشاہت قائم کی، یہ امان الملک صاحب ہے۔ امان الملک صاحب کی حکومت 1856 سے 1892 تک رہی، اور ان کے بیٹوں میں ایک ناصر الملک ہے۔ ناصر الملک نے 1938 میں چاند ستارہ بنایا تھا اور کہا تھا کہ اس ملک کا جو جھنڈا بنے گا وہ چاند ستارہ پر مشتمل ہوگا، اور وہ اب بھی چترال کے اس قلعے میں موجود ہے۔ عجیب و غریب قلعہ ہے، ان کی بہت حسین ترین، خوبصورت ترین شاہی قلعہ ہے، اب بھی اصلی حالت میں موجود ہے، اور اس میں مہتر چترال جو موجودہ ہے، جن کا نام فاتح الملک علی ناصر ہے، جو 1911 سے لے کر آج تک علامتی طور پر مہتر چترال ہے، وہ اس کی مجلس لگتی ہے، اس کا باقاعدہ بیٹھنے کی جگہ ہے، لوگ اس سے ملنے آتے ہیں، اس میں 200 سال پرانی قالینیں ہیں۔ اس طرح سے ناظرین، اس قلعہ کے اندر آپ کو جانوروں کی اصلی حالت میں شیر ہے، اسی طرح مارخور ہے، اسی طرح مختلف قسم کے ہرنے ہیں، باراسینگی ہے، اس کی اصلی حالت میں ان کے ڈانچے موجود ہیں جو ان کو ہدیہ کیے گئے تھے۔ آپ کو قلعہ کے اندر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا خط بھی نظر آئے گا، مختلف وفود، مختلف لوگوں کی تصاویر نظر آئیں گی، جو ایک شاہکار ہے یہ قلعہ، اور کریڈٹ جاتا ہے چترال والوں کو اور ان کے مہتر صاحب کو کہ ابھی تک اس قلعے کو اصلی شکل میں برقرار رکھا ہے۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں ناظرین کہ امان الملک صاحب، ان کے بعد شجاع الملک تھے، شجاع الملک کے بعد مظفر الملک تھے، مظفر الملک کے بعد سیف الرحمن، سیف الرحمن کے بعد سیف الملک، اور سیف الملک کے بعد آخر میں فاتح الملک علی ناصر جو اس وقت تک موجود ہے۔ وحسن الربيع وماء المطر مقامهم فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر ويا من تحب غياب